अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। मेरी तबीयत तो पहले तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, अब थोड़ी थोड़ी बेहतर हो गई है। लेकिन ये है कि 1 वीक लगा दिया। और कोई भी वायरल होता है या कुछ भी इस तरह का मसला होता है तो वो आपको पता है टाइम थोड़ा सा लगाता है। तो खैर मुझे आज फिर लग रहा है कि मेरी तबीयत ख़राब हो रही, क्योंकि आज मैं एक जगह पे गई थी और वापस आई हूँ, तो मुझे अब फिर लग रहा है कि मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। लेकिन आप लोग दुआ कीजिएगा बहुत ज़्यादा, क्योंकि क्या है कि अब और ज़्यादा बीमारी में से अफोर्ड नहीं कर पा रही, क्योंकि बच्चे हैं, बच्चों के अब स्कूल स्टार्ट हो जाएंगे। ये वाला वीक तो मैंने मज़े से बिस्तर में गुजारा है, हेल्पर भी नहीं आ रही थी। अच्छा, ये तो खैर ईद के सेकंड डे का व्लॉग है। जब मैं अम्मा के घर गई थी तो मेरा था कि काफ़ी अच्छे से व्लॉग बनाऊंगी, मैंने पहले भी आपको बताया। लेकिन अम्मा के घर जाके मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। तो फिर बस ये है कि वहाँ भी फिर मैं ज़्यादा नहीं रुक पाई, क्योंकि क्या होता है कि आपके जो पेरेंट्स होते हैं, देखिए अब मेरे माँ बाप खुद बुज़ुर्ग हैं, तो उनको बजाय इसके कि मैं उनका ख़्याल रखूँ, वो मेरे लिए परेशान हो रहे थे और बहुत ज़्यादा हो रहे थे। स्पेशली मेरे अब्बू, वो बहुत ज़्यादा ना, हालांकि मुझे नज़ला ज़ुकाम ही था, लेकिन हाँ फ़ीवर मुझे काफ़ी ज़्यादा हाई था। तो वो उस चीज़ को लेके परेशान हो रहे थे। तो वही बात है, वो बार-बार उठ के मेरे पास आ रहे थे, हालाँकि उठ भी नहीं पा रहे थे। तो बस फिर मैंने ज़बरदस्ती ही वहाँ से वापस आई, क्योंकि इस दफ़ा मैं प्लान बना के गई थी 2-3 दिन रुकूँगी। अपनी खालाओं के घर, फूफो के घर, सबके घर, मामू के घर, सबके घर जाऊँगी। लेकिन कुछ भी नहीं हो पाया मेरी तबीयत की ख़राबी की वज़ह से। तो ख़ैर जी, ये मैं घर आ गई थी। तो फिर ये बीच में एक दिन किसी का मैंने क्लिप बनाया है, मुझे अब याद नहीं है। और आजकल मैं बस अंडे बहुत ज़्यादा खा रही हूँ। आप देख सकते हैं देसी अंडे है ये, तो इनसे बड़ा फ़ायदा होता है इस तरह फ्लू श्लू में ना। तो मैं खा ही ज़्यादा और कुछ नहीं पा रही, क्योंकि गला काफ़ी ज़्यादा मेरा ख़राब है, तो उस वजह से बस ये अंडे सूप इस टाइप की चीज़ें मैं नरम नरम सी खा रही हूँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, जब भी कोई बीमारी आती है तो उसके बाद अल्लाह पाक आसानी कर देते, लेकिन वो टाइम थोड़ा सा मुश्किल होता है। और आजकल मेरी हेल्पर भी नहीं आ रही, क्योंकि वो भी छुट्टियों पे गई हुई थी। मुझे तो नहीं पता था कि मैं बीमार हो जाऊँगी, या मेरा तो था अम्मी के घर रहूँगी कुछ दिन, तो खैर वो भी छुट्टियाँ कर ले। लेकिन चले शुक्र है घर की हालत उतनी बुरी नहीं हुई थी जितनी, क्योंकि 2-3 दिन तो बिल्कुल मैं ऊपर ही थी अपने बेडरूम पे। तो मुझे लग रहा था कि नीचे जाऊँगी तो बहुत बुरे हालात हुए होंगे, लेकिन नहीं। फिर भी बच्चों ने काफ़ी अच्छे से मैनेज किया, हस्बैंड ने और बच्चों ने। तो उतनी ज़्यादा गंदगी मुझे नज़र नहीं आ रही थी, तो ये भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह है। तो बस यहाँ पे यही मैं घूम फिर के देख रही थी। और इसके बाद जी आज फिर मैंने बैग भी मैंने कहा खोल दिया। अम्मी के घर से आए हुए तकरीबन हफ़्ता होने को आया है, और बैग की आप सूरत हाल देख लिए, इस तरह पड़े हुए हैं। तो खैर बैग शैग खोले और सारे जो कपड़े सामान थे वो बाहर निकाला। अच्छा, खाने शाने का मैनेज ये बच्चे ही कर रहे थे और या हस्बैंड कर रहे थे। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह बच्चियाँ इतनी हो गई हैं, कुछ ना कुछ वो बना लेती हैं, खा लेती हैं, बाहर से ऑर्डर कर देते हैं। तो अब अल्लाह का शुक्र है, वो वाले मसले तो है नहीं है कि खाने का क्या होगा। तो खैर जी, ये आज का क्लिप है। आज मुझे एक जगह पे जाना था लंच पे, तो उसके लिए मैं रेडी हो रही थी। लेकिन इस वक्त मैं ठीक अपने आप को फ़ील कर रही थी। हालांकि हस्बैंड ने बोला था कि अगर अच्छा नहीं महसूस कर रही हो तो कोई बात नहीं है, ना जाओ। लेकिन अब मैं खुद भी चाह रही थी, घर में रह रह के ना मेरी तबीयत अजीब सी हो रही थी। मैंने कहा नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ। और फिर मैंने शावर लिया और यहाँ पे मैं अपना फेवरेट काम कर रही हूँ, नेल पेंट लगा रही हूँ। आपको पता है मुझे कितना अच्छा लगता है नेल पेंट लगाना। तो खैर यहाँ पे नेल पेंट लगाया, और ये आपको मैं दिखा भी रही हूँ, मैंने लिया था बोरजान से। और यहाँ अच्छा, आज मेरी हेल्पर भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह आ गई थी, तो इसलिए ज़्यादा रिलैक्स में थी। तो जो पिछले क्लिप थे वो पहले के थे ना, तो मिक्स पूरे एक वीक का आप कह सकते हैं कि व्लॉग था। अच्छा, तो ये मैं ड्रेस निकाल के मैंने 2-3 रखी, ये तो शनायर का था। और इसके साथ ही मैंने एक और ड्रेस पे, बल्कि 2 और ड्रेस रखे थे। अच्छा, आज मेरा ग्रीन पहनने का वैसे ही कोई पता नहीं क्यों दिल कर रहा था। ये मारिया बी वाला है, ये सारे लास्ट ईयर, ये नहीं, ये 2 लास्ट ईयर के थे। और इसके बाद जो था वो आपको पता है पिछले दिनों जो मेरे हस्बैंड ने मुझे ईद के लिए लेके दिया था, मैंने आपके साथ ईद शॉपिंग हॉल में भी शेयर किया था, ये वाला ग्रीन शनायर का।
تو ان تینوں میں سے میں سوچ رہی تھی، پہلے تو یہ لائٹ گرین پہننے کا میرا دل تھا، لیکن پھر میں نے سوچا یہ پھر کبھی کہیں ہسبینڈ کے ساتھ جاتے تو تب میں پہنوں گی، تو آج یہ والا گرین میرا پہننے کا دل ہو رہا تھا، لیکن یہ پھر میں نے پہنا نہیں ہے، پہنا میں نے ماریا بی والا ہے، لیکن چلے کام چل گیا تھا۔ اچھا یہاں پہ میں گیٹ ریڈی ود می کا آپ کے ساتھ میں ویڈیو بنا رہی تھی، کچھ بنائی بھی ہے اور کچھ یہ ہو گیا تھا کہ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو گیا تھا کہ میرے کیمرے کی لائٹ بہت زیادہ تیز ہو رہی تھی نا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، مطلب وہ بالکل وائٹ بتا رہا تھا، تو میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ میں اس کو دیکھتی کیا مسئلہ، کوئی سیٹنگ میں شاید کوئی مسئلہ ہو گیا ہوگا، تو پھر اس لیے میں نے تھوڑے سی تو بنائی ہے ویڈیو، پراپر آپ کو ڈریس میں نے پہن کے دکھا نہیں سکا۔ خیر اس کے پیچھے یہ بھی وجہ تھی کہ وہ جلدی جلدی والا شور مچ گیا تھا کہ جلدی جلدی تیار ہو، تو میں نے کہا چلے ٹائم نہیں تھا، تو اس لیے وہ تو ڈریس بھی آپ کو نہیں بتا سکی، لیکن یہ تھا کہ یہاں پہ میں تیار ہو رہی تھی، تو خیر یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، بیس میں نے لگائی ہے، لائٹ بیس لگائی ہے، کیونکہ دن کا ٹائم تھا، اور یہ کنسیلر میں نے لگایا، ٹھیک ہے، کیونکہ میرے بہت زیادہ ڈارک سرکل، ڈارک سپاٹ ہیں، تو آپ کے ہوں تو لازمی آپ کو لگانا چاہیے۔ اچھا اگر کوئی میری بہن ایسی ہے جس کو تھوڑا سا میک اپ کے بارے میں نالج ہے، تو مجھے پلیز اچھی سی کوئی بیس ریکمینڈ کرے، کیونکہ میری ایکسٹرا ڈرائی سکن ہے، ایکسٹرا ڈرائی سکن ہے، مطلب وہ جو سردیوں میں بھی جو پیچز پڑ جاتے ہیں، اور یقین کرے کوئی بھی میں بیس لگاتی ہوں نا تو وہ آکسیڈائز ہو جاتی ہے، حالانکہ میں اپنی شیڈ کے حساب سے لیتی ہوں، لیکن وہ ایک تو میرے شاید مجھے لگتا ہے ڈارک سپاٹ ہے، اس وجہ سے بھی یہ پرابلم ہے، کنسیلر بھی لگاتی ہوں لیکن پھر بھی یہ تو ایک تو کوئی میری بہن ہے تو کسی کے پاس کوئی ٹپ ہے تو پلیز مجھے یہ ضرور بتائیے گا، یہ والی چیز مجھے بہت ہی عجیب لگتی ہے، تو اس لیے یہ میں نے کہا مسئلہ آپ لوگوں کے ساتھ میں ضرور ڈسکس کروں گی۔ بہت زیادہ میں پارلرز پہ جاتی ہوں تو وہاں سے بھی پوچھتی ہوں، کوئی ڈاکٹر ہوتے ہیں تو ان سے بھی پوچھتی ہوں، ہر بندے سے میں نے پوچھ لیے، لیکن میرا مسئلہ جوں کا توں ہے، تو آپ لوگ بتائیے گا کوئی اچھی سی بیس ہو، فاؤنڈیشن ہو، اور جو یہ سارے ڈارک سپاٹ کو کور کر سکے، یا اس کے لیے کچھ اگر ٹپ ہے، کچھ کنسیلر تو یہ ہے کہ میں لگاتی ہوں لیکن کنسیلر سے بھی نہیں ہوتا، ہاں کلر کریکٹر وہ بھی میں نے یوز کیا تھا بیچ میں، لیکن یقین کرے اس سے بھی، یا شاید یہ میرا مسئلہ ہے، تو اگر کچھ اس کے علاوہ آپ لوگوں میں سے کسی کے پاس کوئی ٹپ ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا، اور کوئی آپ کے پاس ریمیڈی بھی ہے ڈارک سپاٹ کے لیے تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ اچھا جی یہاں پہ یہ میرے تینوں ڈریس رکھے ہوئے ہیں، پھر میں کنفیوز ہو رہی تھی کون سا پہنوں کون سا نہ پہنوں، یہ وہ اچھا یہ آپ مجھے بتائیے گا آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے یا آپ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں؟ اچھا میں تو اگر ایک چیز ڈیسائیڈ کر لوں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر میں کنفیوز ہو جاؤں یہ پہنوں گی تو یہ پہنوں گی، پھر میرے ساتھ بڑا مسئلہ ہوتا ہے، تو خیر جی فائنلی وہ ماریا بی والا یہ جو ڈارک گرین تھا یہ میں نے پہنا، اچھا لگ رہا تھا، لیکن بعد میں مجھے لگ رہا تھا کہ لائٹ پہنتی دن کے ٹائم تو زیادہ اچھا تھا، تو یہ ہم لیڈیز کا مسئلہ ہے، ہم لوگ کبھی بھی سیٹسفائی نہیں ہو سکتے چاہے کچھ بھی کر لے، تو خیر جی وہاں پہ جا کے میں واپس بھی آ گئی، اب یہ شام کا ٹائم تھا، تو کپڑے یہ گرم جو دھل رہے تھے، تو یہ بھی یقین کریں اس وقت میں آپ کو اپنے اسٹور روم کی اگر صورتحال دکھاؤں نا تو آپ بھی کہیں گے کہ یہ کیسے ہوگا، اتنا کوئی رش بنا ہوا ہے، حالانکہ میں گرم کپڑے سنبھالتی رہی ہوں لیکن جو دھل کے آتے رہے ہیں، بیڈ شیٹس یہ وہ، اور میری ہیلپر بھی جیسے نہیں تھی بیچ میں، تو مشین میں اپنے ہسبینڈ کو کہتی تھی یا بچیوں کو وہ لگا دیتی تھی، تو مشین لگ رہی تھی، تو وہ چیزیں اتنا زیادہ میرے لیے مسئلہ ہو رہا تھا، تو ابھی حالانکہ میں نے کہا نا جیسے مجھے فیل ہو رہا تھا کہ مجھے پھر فیور ہونے والے، لیکن میں نے کہا اب یہ والے کام اور زیادہ میں نہیں چھوڑ سکتی، کیونکہ بچیوں کے سکول سٹارٹ ہو جائیں گے، اور بچیوں کے سکول سٹارٹ ہو گئے تو پھر روٹین آپ کو پتہ ہے بڑی ہیکٹک ہو جاتی ہے، صبح سکول بھیجنا، دن کو کھانا بنانا، رات کا کھانا بنانا، ٹائم پہ ساری چیزیں کرنا، تو میں نے کہا اس سے بہتر ہے تھوڑا تھوڑا کر کے کروں، آپ لوگ میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا، اللہ پاک مجھے ہمت دے، کیونکہ ہمت ہوگی تو کام ہوگا، ہمت نہ ہونا تو میرے پتہ نہیں لوگوں کو میں نے دیکھا وہ کر لیتے بیماریوں میں بھی، میرے سے نہیں ہوتا، میں بالکل ڈاؤن ہو جاتی ہوں، تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا اور اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔